अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जहाँ ज़ेब अब्बासी एक नए यूट्यूब प्रोग्राम के साथ हाजिर है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से नैब कानून में तरमीम के ख़िलाफ़ केस का फ़ैसला जारी कर दिया है। तहरीरी हुक्मनामा अभी नहीं आया, लेकिन ओपन कोर्ट में जो ऑर्डर जारी किया गया है उसके कौन कौन से मेन पॉइंट्स हैं, इसके ऊपर बात करेंगे। और दूसरा अहम मौजू कि इस फ़ैसले से आगे चल के मुस्तकबिल में इसके क्या असरात मुरतब हो सकते हैं, इसके ऊपर बात करेंगे। तो सबसे पहले तो आपको इस जो ऑर्डर पढ़ के सुनाया गया कोर्ट में, उसके चंद मेन पॉइंट्स जो है वो आपके सामने रखते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने चेयरमैन पीटीआई इमरान खान की ये जो दरख्वास्त है नैब तरमीम के ख़िलाफ़, इसको मंजूर किया है, काबिल समाअत करार दिया है। और उसके बाद नैब तरमीम में जो 50 करोड़ से कम करप्शन के ऊपर जो ये हद लगाई गई थी कि नैब इन्वेस्टिगेट नहीं कर सकता, नैब उस मामले को जांच नहीं सकता, उस सिक को कलअदम करार दिया है। सुप्रीम कोर्ट के अक्सरियती फ़ैसले, जो कि चीफ जस्टिस उमर बंदियाल और जस्टिस इजाज़ुल एहसन का अक्सरियती फ़ैसला है, उसमें तमाम जो पब्लिक ऑफिस होल्डर्स हैं, यानी जो पॉलिटिशियंस हैं, उनके ख़िलाफ़ जितने भी केसेस हैं, उन सब नैब रेफरेंसेस, नैब केसेस को दोबारा से बहाल कर दिया है। और 7 दिन की डेडलाइन दी है, 7 दिन का टाइम फ्रेम मुकर्रर किया है कि 7 डेज़ में ये तमाम केसेस दोबारा से पहली हालत में बहाल करके इनको दोबारा नैब कोर्ट्स में भेजा जाए और वहाँ पे दोबारा से इनका आगाज़ होगा। काफ़ी तवील फहरिस्त है उन पॉलिटिकल लीडरान की जिनके ख़िलाफ़ नैब की जानिब से केसेस बनाए गए। हर दौर में पॉलिटिकल इंजीनियरिंग की बात की जाती रही। फिर उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने जो सर्विस ऑफ पाकिस्तान के तहत यानी जो सरकारी मुलाजमीन हैं, उनको जो प्रोटेक्शन दी हुई थी नैब अमेंडमेंट के ज़रिए, उन तरमीम को उस तरमीम को सुप्रीम कोर्ट ने दुरुस्त करार दिया है और वैलिडेट किया है। फिर उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने अपने इस जो फ़ैसला सुप्रीम कोर्ट में सुनाया गया है, उसमें बेनामी की जो तारीफ़ को तब्दील किया गया था उसको कलअदम करार दिया है। फिर सुप्रीम कोर्ट ने अपने इस हुक्मनामे में इसके अलावा जो बारे सबूत है उसको जो डिफ़ाइन किया गया था इस आइनी तरमीम में कि बारे सबूत अब ये ज़िम्मेदारी है प्रोसिक्यूशन की कि उसने इसको साबित करना है। यानी अगर किसी के ऊपर इल्ज़ाम लगाया जाता है कि फ़लाँ शख्स ने करप्शन की है, तो इसके ऊपर सबसे पहले इस इल्ज़ाम को साबित करने की ज़िम्मेदारी नैब के ऊपर डाली गई थी कि नैब ने इसको इन्वेस्टिगेट करना है, नैब ने इसका तयन करना है। और फिर अगर कोई सबूत सामने आता है तो फिर उसके बाद नैब आगे मज़ीद प्रोसेस आगे चलाएगा। फिर वो शिक भी सुप्रीम कोर्ट ने कलअदम करार दी है जिसमें एसिड बियॉन्ड मीन्स की, यानी आमदन से ज़ायद असासों की जो डेफिनेशन दी गई थी उसको। ये वो चंद बुनियादी पॉइंट्स हैं जिसके ऊपर अक्सरियती फ़ैसला दिया गया है। जस्टिस मंसूर अली शाह ने इख्तलाफ किया है और बड़ा ही दिलचस्प इख्तलाफी नोट होगा जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का इस केस में। और बिलखुसूस एक ऐसे वक्त में जब जस्टिस मंसूर अली शाह ओपन कोर्ट में भी इस बात का इजहार कर चुके हैं कि 25 करोड़ के मुंतखब नुमाइंदा पार्लिमान की कानून साजी को 17 गैर मुंतखब जजेस किस तरह से कलअदम करार दे सकते हैं। जस्टिस मंसूर अली शाह ने यह भी कहा था कि ये पटिशन तो मेंटेनेबल ही नहीं है क्योंकि ये बेंच की कंपोजिशन ही दुरुस्त नहीं है। और बेंच की कंपोजिशन के ऊपर एतराज़ क्या था? जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का एतराज़ ये था कि पहले प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर को डिसाइड होना चाहिए, उसके बाद ये मामला, क्योंकि ये 184(3) के तहत केसेस हैं, उसको चलना चाहिए। अब इसके ऊपर ज़रा थोड़ा सा तज्ज़िया करते हैं, एनालाइज़ करते हैं कि इसका मुस्तकबिल के ऊपर क्या इसके असरात होंगे। एक चीज़ को बिल्कुल क्लियर है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मरकज़ी लीडर हैं इमरान खान, वो इस वक्त जेल में हैं। बाकी पॉलिटिकल लीडरान कुछ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करके छोड़ चुके हैं और कुछ सियासी रहनुमा रूपोश हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ऊपर अब इस फैसले के बाद केसेस दोबारा रीओपन हो जाएंगे और वो भी एक तरह से ज़ेर अताब आ जाएगी। मुस्लिम लीग नून की मरकज़ी क़यादत के हवाले से भी केसेस खुल जाएंगे और वो ज़ेर अताब आ जाएगी। तो ये कहा जा रहा है कि बंदियाल साहब ने जाते जाते मार्शल लॉ की सी सूरत हाल पैदा कर दी है और मार्शल लॉ की राह हमवार कर दी है।
دوسرا اہم ویو جس کے اوپر ڈسکشن چل رہی ہے کہ یہ پی ٹی آئی کا نیریٹو تھا اینٹی کرپشن کے کہ سارے سیاستدان چور ہیں، صرف ہم پاک صاف ہیں. تو ہم خیال بینچ نے پی ٹی آئی کے اس مردہ بیانیے کو دوبارہ زندہ کر دیا ہے. اور آپ کو یاد ہوگا جب یہ کیس اوپن کورٹ میں چل رہا تھا اس وقت میں بھی جس طرح کی آبزرویشن کی جاتی رہیں اس سے بھی یہی تاثر ملتا رہا کہ شاید یہ ایک پولیٹیکل پارٹی کا جو نیریٹو ہے اس کو آگے بڑھایا جا رہا ہے. اور سب سے اہم بات جو آنے والے چیف جسٹس ہیں، نامزد چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب، ان کے لیے اس فیصلے کے ذریعے ایک بارودی سرنگ بچھا دی گئی ہے. اور وہ میں اس بنیاد کے اوپر کہہ رہا ہوں کہ اب اگر پریکٹس اینڈ پروسیجر ڈیسائیڈ ہو جاتا ہے اور یہ فیصلہ واپس ہو جاتا ہے تو وہ جو مردہ بیانیہ تھا پی ٹی آئی کا، اس کا پھر سیکنڈ فیز دوبارہ چل پڑے گا اور اس میں ہدف تنقید ٹارگٹ ہوں گے نامزد چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ. حالانکہ آرٹیکل 184(3) کے تحت یہ جو فیصلہ دیا گیا اس معاملے کے اوپر جوڈیشری کے اندر بھی تقسیم تھی. بینچ کے رکن جسٹس منصور علی شاہ بار بار یہ کہتے رہے کہ یہ جو بینچ کمپوزیشن ہے یہ تو ٹھیک ہی نہیں ہے. پہلے آرٹیکل 184(3) کے حوالے سے جو پریکٹس اینڈ پروسیجر لا ہے پہلے اس کو ڈیسائیڈ ہونا چاہیے اور پھر اس کے بعد اس کیس کی پروسیڈنگ کو آگے چلایا جانا چاہیے. یا پھر سیکنڈ آپشن جناب یہ دی جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے کہ اس معاملے کے اوپر فل کورٹ بنا دیا جائے. تو اب ایک طرح سے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ عمر عطا بندیال صاحب نے جاتے جاتے اپنے ہم خیال ججز کے ذریعے نامزد چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے لیے لیکن یہ چیز بالکل واضح ہے جس طرح سے اس کیس کو چلایا گیا اور جس طرح کی آبزرویشنز ان ہم خیال ججز نے دی اس سے ایک چیز تو بالکل عیاں ہوتی تھی کہ پاکستان تحریک انصاف کے اس بیانیے کو سپریم کورٹ آف پاکستان سے تقویت دی گئی اور اسی بیانیے کو یہاں سے آگے چلایا گیا. اور ایک مرتبہ پھر پاکستان تحریک انصاف کے اس مردہ بیانیے کو دوبارہ زندہ کر کے مٹیریل فراہم کر دیا گیا ہے اور ایک مخصوص پولیٹیکل پارٹی پاکستان تحریک انصاف کو ایک مرتبہ پھر یہ مواد فراہم کر دیا گیا ہے کہ اس ملک میں باقی سب سیاستدان چور ہیں، لٹیرے ہیں، اور اس کے بعد اگر کوئی پولیٹیکل پارٹی پاک اور صاف ہے تو اس کا نام پاکستان تحریک انصاف ہے. یہی اعتراض پہلے بھی اٹھایا جاتا رہا. آپ کو یاد ہوگا حکومتی وکیل ایڈوکیٹ مخدوم علی خان صاحب نے اپنا جو آخری ایک تحریری جواب سپریم کورٹ میں جمع کروایا تھا اس میں بھی انہوں نے یہ کہا تھا کہ ابھی تک کسی قانون میں پارلیمنٹیرین ہونا یا رکن قومی اسمبلی ہونا یا سیاستدان ہونا کوئی جرم نہیں ہے. لیکن شاید سپریم کورٹ کے ان دو ججوں نے یہ فیصلہ کر کے یہ کہہ دیا ہے، یہ طے کر دیا ہے کہ دراصل اس ملک میں سیاستدان ہونا جرم ہے. اور جس طرح سے جسٹس منصور علی شاہ صاحب پہلے 2 مرتبہ یہ سوال اٹھا چکے ہیں کہ اگر احتساب ادارے کی تشکیل کا مقصد یہ ہے کہ ملک میں بلا تفریق احتساب ہو تو پھر ججوں اور جرنیلوں کو اس قانون سے باہر کیوں رکھا گیا. دلچسپ بات یہ ہے کہ اس سوال کے جواب میں پاکستان تحریک انصاف نے تو بڑی سادگی سے یہ کہہ دیا کہ دیکھیں جی ہم نے تو وہ لا چیلنج ہی نہیں کیا، جبکہ اس کے جواب میں اتحادی حکومت کی جانب سے جو جواب دیا گیا اٹارنی جنرل کے ذریعے اس پہ انہوں نے کہا کہ فوج کے اندر احتساب کے لیے آرمی ایکٹ موجود ہے اور جوڈیشری کے لیے آرٹیکل 209 موجود ہے. جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے یہ سوال بھی اٹھایا تھا کہ ہمیں بتایا جائے کہ ایک جج اگر لوٹ مار کرتا ہے، پیسے لیتا ہے، تو اس کے احتساب کیوں نیب نہیں کر سکتا. یہ وہ بنیادی سوالات ہیں جس حوالے سے بہرحال جو اکثریتی فیصلہ ہے وہ خاموش ہوگا اور جسٹس منصور علی شاہ صاحب کا جو اختلافی نوٹ ہے اس میں ہمیں بہت اہم ڈسکشن دیکھنے کو ملے گی. تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا. بہت شکریہ.